नहीं थी, कुलभूषण यादव का मसला हो जाए या सिंतास मुआहदा जिसमें हमने दोबारा वर्ल्ड बैंक में जाके हमने केस हार लिया है। दोबारा इंटरनेशनल सिनेरियो में क्या हालात बन रहे हैं, हमारी डिप्लोमेसी खारजा पॉलिसी क्या है, इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। खुश आमदीद नाज़रीन। और मुल्की सूरत हाल पर तो हमने बात कर ली, लेकिन इसी से कनेक्टेड हम बात कर लेते हैं कुछ जो हमें ग्लोबल और रीजनल चैलेंजेस हैं जिस पर पाकिस्तान की जो तवज्जो है वो बहुत ज़्यादा हटी हुई है, क्योंकि हमारा कोई बाकायदा वजीर खारजा नहीं था। हमारी डिप्लोमेसी भी सबके सामने रही, जो परफॉर्मेंस हमारी रही है। लेकिन खालिद मकबूल साहब, आप ज़रा हम ग्लोबल उसके सिनेरियो पे बात करते हैं तो हमें ना शिमाली कोरिया और अमेरिका के ताल्लुकात बेहतर नज़र आते हैं, मतलब वहाँ जंग तक की बातें हो गई हैं। आप चाइना और इंडिया के सरहद पर बात कर लें या ट्रंप की पॉलिसियों पर बात कर लें, अफगानिस्तान के हवाले से जो पाकिस्तान से डू मोर का मुतालबा किया है, इन तमाम चीज़ों पर आप क्या तबसरा करना चाहेंगे? आपने दुरुस्त कहा, पाकिस्तान दुनिया का हिस्सा है और खुशकिस्मती से हम इस दुनिया का एक बड़ा कॉन्सिक्वेंशियल यानी ज़िम्मेदार हिस्सा हैं और हमारी एक वक़्त है। लेकिन जैसे आपने ज़िक्र किया, इस वक्त दुनिया में बहुत ज़्यादा जो है वो एक हमें ख़तरा नज़र आता है कि अमेरिका और नॉर्थ कोरिया के दरमियान शायद किसी बेहतियाती की वजह से कोई इंसिडेंट या लड़ाई ना हो सके। गो के लोग ये कहते हैं कि नहीं, अमेरिका भी धमकियां दे रहा है, नॉर्थ कोरिया तो बहुत पहले से धमकी दे रहा है। लेकिन चूँकि ट्रंप ज़रा एक गैर मोहतात अंदाज में हुकूमती कार्रवाइयाँ चलाते हैं, तो चीन ये कह रहा है कि ख़तरा ये है कि इस दफ़ा जो सदर ट्रंप ने धमकियां दी हैं तो नॉर्थ कोरिया शायद उससे डर के कोई जिसे कहते हैं वक़्त से पहले कोई कार्रवाई ना कर सके। और आपने देखा है कि नॉर्थ कोरिया ने नक्शे बना के भेजे हैं कि किस तरह वो न्यूक्लियर केपेबल वॉर हेड को जापान के ऊपर से उड़ाते हुए ये जो अमेरिकन अड्डा है गुआम वहाँ तक भिजवाएंगे। और अमेरिका ने आगे से कहा है कि जनाब कोई अगर आपने ऐसा काम करने की कोशिश की, हम नॉर्थ कोरिया को तबाह करके रख देंगे। और पूरी जो अमेरिकन नेवी है, उनके जो स्ट्रेटेजिक बॉम्बर्स हैं, वो सब तैयार बैठे हैं और वो लोगों को बता रहे हैं कि जनाब हम किस तरह हमला कर सकते हैं। चीन इस मामले में एक बहुत ज़िम्मेदाराना रोल प्ले कर सकता है और वो कर रहा है। वो दुनिया को ये कह रहा है कि जनाब बातचीत करें और लड़ाई की धमकी ना दें, क्योंकि इससे किसी को भी फ़ायदा नहीं है। अगर खुदा न खास्ता अमेरिका और नॉर्थ कोरिया के दरमियान कोई ये मिसाइल जंग होती है तो जापान, चाइना, साउथ कोरिया में। लेकिन खालिद साहब, अब जो शिमाली कोरिया ने जो प्योंगयांग ने जो एक तर्ज अपनाई हुई है, एक तसादुम की, हठधर्मी की, उसमें तो अब हमें चीन और रूस भी बैकफुट पे जाते हुए नजर आ रहे हैं। ठीक कह रहे हैं, चीन ने भी बल्कि कहा है कि अगर कोरिया ने ज्यादती की तो हम कोरिया का साथ नहीं देंगे, लेकिन अगर हम अमेरिका को और जापान को पहल नहीं करने देंगे। तो मुझे लगता है कि ये जिसे अंग्रेजी में कहते हैं कि इट्स नॉट वर्थ द फाइट, कि नॉर्थ कोरिया जो पहले ही एक आइसोलेटेड मुल्क है, दुनिया की सारी वहाँ सेक्शन लगी हुई हैं, उनसे लड़ाई करके मेरे ख्याल को दुनिया को कुछ हासिल नहीं होगा और मसले बड़े हैं। ज़रूरत इस बात की है कि कुछ नेगोशिएटिंग टेबल पर लाया जाए, जो कि इंडिया चाइना को कह रहा है कि जनाब जो ये डोकलम प्लेटो जिसको कहते हैं, जो भूटान, सिक्किम, चाइना के ये तकोन बनती है, हिंदुस्तान कह रहा है कि जनाब अपनी फ़ौजें वापस ले जाएं और बात करें। लेकिन चीन ने बहुत दिनों बाद, हम हमेशा कहते थे कि नहीं जनाब चीनी इक़्तिसादी तरक्की को तरजीह देते हैं, इस दफ़ा बड़े दिनों बाद उन्होंने हिंदुस्तान को कहा है कि नहीं, आप यहाँ से वापस जाएं, ये हमारा इलाका है और हम बहुत बड़ी ताकत हैं। बल्कि बहुत सारे चाइनीज़ जो लिटरेचर है उसमें इंडिया की इक़्तिसादी तरक्की का भी उसको ज़रा कमज़ोर दिखाया गया है। और चीन ने बड़े कहेंगे एक बड़े कॉन्फिडेंस अंदाज में कहा है कि हम बहुत बड़ी कुव्वत है, सख्त मौक़िफ़ अपनाया। तो मेरे ख्याल में दोनों वैसे चीन भी बड़ी एक मोहतात कुव्वत है। हिंदुस्तान को समझना चाहिए कि देखें सिर्फ दुनिया में दबाव से काम नहीं चलता। आप कश्मीरियों में जुल्म करते हैं, आप अपने अंदर जो अक़लियतें हैं उनके साथ सलूक रवा नहीं रखते। मैं कल ही पढ़ रहा था, जो हिंदुस्तान के नायब वज़ीर आज़म अंसारी साहब रिटायर हुए हैं, वो बेचारे रिटायर होने पे कह रहे हैं कि हिंदुस्तान के मुसलमान और अक़लियतें जो हैं वो गैर महसूद अपने आप को महफूज कर रही हैं। तो हिंदुस्तान को ये सोचना चाहिए कि इस खित्ते में सिर्फ वो अकेली बड़ी ताकत नहीं है, उसको चाहिए कि दूसरे मुल्कों के साथ तल्लुकात बेहतर रखे, पाकिस्तान के साथ, चाइना के साथ, और वो तभी मुमकिन है
جب وہ یہ تعلقات برابری کی بنیاد پر ہوں. میں نہیں سمجھتا کہ چین اور ہندوستان میں ایک جنگ ہوگی. آپ کو کیا لگتا ہے یہ ڈوکلام کی ہم جب بات کرتے ہیں تو کیا یہ ایک جی کہیے. جی میں نہیں سمجھتا کہ دونوں ملک جو اقتصادی ترقی کو اپنی ترجیح سمجھتے ہیں اس وقت جنگ کے لیے آمادہ ہوں گے. لیکن جو یوں سمجھ لیں کہ چائنا نے جو آپ کو یاد ہوگا صدر ٹرمپ نے بہت دھمکیاں دی چائنا کو, ان کو بھی واپس جانا پڑا اور چائنا کی فوقیت جو ہے وہ ظاہر ہوئی. اچھا خالد صاحب کیا لگ رہا ہے یہ ڈوکلام کی اگر ہم بات کرتے ہیں, ویسے تو چائنا اور انڈیا کے درمیان جو سرحد میں کشیدگی ہے وہ تقریباً 1 ماہ سے جاری ہے. ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ سرحد کے حوالے سے کشیدگی رہی ہے, لیکن اس بار چائنا کا جو جس طرح سخت موقف آیا ہوا ہے, کیا واقعی ایک معاملہ جو ہے وہ ڈوکلام اور ایک اشارہ دستور کا ہے جو وہاں پہ سڑک تعمیر کرنے کی بات کی تھی چائنا نے, جس پہ انڈیا نے یہ تمام تنازع کھڑا کیا تھا, یا سی پیک کا بھی کوئی مسئلہ ہے بھارت کو؟ آپ نے درست کہا, یہ مسئلہ بڑا ہے. یہ مسئلہ یہ ہے کہ اس خطے میں اب طاقت کا تبادل بدل رہا ہے. یہاں پر امریکہ اور ہندوستان کی بجائے چائنا, ایران, کل کو سینٹرل ایشیا, روس ان کا زور بڑھ رہا ہے. اور ہندوستان چاہتا ہے کہ یہ زور نہ بڑھے, پاکستان سی پیک میں کامیاب نہ ہو, افغانستان میں اشرف غنی صاحب ہی رہیں, کرزائی صاحب رہیں, اور ہندوستان افغانستان کے معاملات سنبھالے. تو یہ ایک بڑی بیٹل بھی ہے. اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید ہندوستان بھی یہ جو ہے حد کراس نہ کرے, اور وہ نہیں چاہے گا کہ وہ خام خواہ چائنا کی مخالفت لے. لیکن جسے انگریزی میں کہتے ہیں ویل ہیو ٹو ویٹ اینڈ سی. چائنا جو ہے وہ دوسری قوتوں کی طرح جلدی سے پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں, اور ہندوستان کو احساس ہونا چاہیے کہ پاکستان سے ہر وقت دشمنی لینا جو ہے وہ اس کے لیے بہتر پالیسی نہیں ہے. پاکستان کے ساتھ دوستی ہندوستان کے حق میں بھی ہے. جی لیکن وہ آپ نے ایک اور ایشو پوچھا. لیکن خالد صاحب ہندوستان کے حوالے سے ہم بات کریں تو جس طرح کی انسرجنسیز وہ افغانستان میں کر رہا ہے اور پاکستان پہ اٹیک بھی کرتا ہے, پاکستان جو ہے وہ ایک فرنٹ لائن اتحادی بھی رہا ہے امریکہ کا, لیکن ہمیشہ امریکہ کے چاہے کوئی بھی پریزیڈنٹ ہو, اب سپر پاور جو ہے سپر پاور امریکہ, ان کے جو نئے صدر بنے تھے ٹرمپ, ان کی جو پالیسیز ہم دیکھ رہے ہیں ریویل کر رہی ہیں افغانستان میں, اس حوالے سے بھی پاکستان سے ڈو مور کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. خالد صاحب اس پر بھی بات کریں گے, لیکن ایک بریک لے لیتے ہیں. بریک کے بعد اس سیگمنٹ کو بھی شامل کریں گے اور ہم یہ بھی بات کریں گے کہ پاکستان اب 70ویں سالگرہ منا رہا ہے, کیا کھویا ہے کیا پایا ہے. ہمارے ساتھ رہیے. ہم ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین, اور بریک سے پہلے ہم کچھ ریجنل چیلنجز اور گلوبل کی بات کر رہے تھے. تو خالد صاحب افغانستان میں جو ٹرمپ کی پالیسیز ہم دیکھ رہے ہیں وہ ریویل کرنے کی بات کر رہے ہیں وہاں پر, اب چونکہ افغانستان میں امریکہ جو ہے وہ اپنی جنگ ہار رہا ہے تو پاکستان پہ پھر وہی بات آ جاتی ہے, ڈو مور کا مطالبہ کر دیا جاتا ہے. آپ نے درست کہا کہ اس وقت امریکہ میں یہ احساس بہت شدت کے ساتھ ابھر کر سامنے آ رہا ہے کہ افغانستان کی جنگ جیتی نہیں جا سکتی, بلکہ صدر ٹرمپ نے تو کل پرسوں اپنے فوجیوں کو کہا ہے کہ ہم یہ جنگ ہار چکے ہیں. جو پرانے لوگ سٹیٹس کو کیا دی ہیں وہ چاہتے ہیں کہ 5-10 ہزار لوگ اور بھیجے جائیں, طالبان پہ دباؤ ڈالا جائے, پاکستان پہ دباؤ ڈالا جائے, اور پھر جو ہے وہ مذاکرات کیے جائیں. اب صدر ٹرمپ نے یہ بھی اشارہ دیا ہے کہ اس لڑائی کو پرائیویٹائز کریں, یعنی ہم 5000 کرائے کے فوجی بھیجیں جن کے ساتھ 90 جو ہے وہ کرائے کے جہاز ہوں. وہ بڑی خطرناک بات ہے. کرائے کے فوجی آئیں گے, بغیر کسی ضبط کے کام کریں گے, پھر الزام پاکستان پہ لگے گا. ہمیں چاہیے یہ کہ ہم سختی سے اس قسم کی پالیسی کو نامنظور کریں. لیکن سب سے ضروری بات یہ ہے کہ پاکستان نے جس کامیابی سے اپنے ملک سے اندر سے دہشت گردی دور کی ہے, جو اگر کچھ ٹکڑا رہ گیا ہے اس کو جلدی ختم کریں. لیکن اس سے زیادہ بھی ضروری بات یہ ہے ہم دنیا کا یہ تاثر زائل کریں کہ کوئی پاکستان سے کوئی دہشت گردی نہیں ہو رہی. دنیا ابھی بھی کہتی ہے ٹھیک ہے آپ نے اپنے تو جو آپ کے خلاف دہشت گرد تھے ان کے خلاف آپ نے آپریشن کیا ہے, لیکن جو ہندوستان اور افغانستان کے خلاف ہیں ان کے خلاف آپ نے کم کارروائی کی ہے, جو کہ غلط ہے. ہم اس تاثر کو دور کریں اور ثابت کریں کہ پاکستان دہشت گردی کے خلاف ہے. یہ ایک لڑائی ہے جو لیڈرشپ لڑتی ہے. اب بدقسمتی سے وہ ہماری لیڈرشپ ان کاموں کی طرف متوجہ نہیں ہوتی. لیکن افغانستان میں آنے والے دنوں میں ہمیں چین, ایران, روس کے ساتھ مل کر ایک نئے اتحاد اور افغانستان میں ریکنسلیشن